बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी भी चेलम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का आ रहा है। इमामिया कॉलोनी में 19 सफ़र मुज़फ़्फ़र को चेलम होता है। 1988 में यहाँ सैलाब आया हुआ था। आशूरा मुहर्रम के बाद चेलम के नज़दीक सैलाब का समय था। नवाब अखबार ने लिखा कि पता नहीं चारों तरफ पानी है, कौन बचा है रावी के पार, कौन मरा है, आबादी का कोई पता नहीं चल रहा। हम लाहौर में रहते थे 4 दोस्तों के साथ। मैं भी तशवीशनाक हालत में है कि मेरी वालदा यहाँ रहती थी, भाई यहाँ रहते इमामिया कॉलोनी में, मैं लाहौर में था। जब ये खबर मिली तो हम रावी से आगे पानी ही पानी था। दरिया का मंजर मुरीद का तक पेश कर रहा था। फौज आगे हुई थी, वो हमें रोक रहे थे कि इससे आगे न जाना, हम आपकी जानों को खतरा है। हम बाज ना आए तो उन्होंने कहा हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं, अपनी जिम्मेदारी पे जा सकते। मैं इमामिया कॉलोनी तक आया, जहाँ पे बरकत टाउन पे ये शाहदरा अस्पताल बना है। यहाँ दरख्तों का ज़ख़ीरा था, कई इंसानी जानें भी, माल मवेशी भी। बरकत टाउन का एक ब्रिज था, पुलों के नीचे अब तो मकान बन गए हैं, बड़े बड़े खाना बदोश लोग वहाँ रह रहे हैं, टांगों रेड़ों वाले वहाँ रह रहे, आबादी बन गई। पुलों के नीचे से पानी गुजरता था, दोनों तरफ पुल थे, ब्रिज थे। वो सैलाब ने अस्पताल की तरफ का पुल जाते हुए रावलपिंडी को जीटी रोड का ये पुल गिरा दिया था। ये दोबारा तामीर नहीं हुआ, सीधे हाथ का पुल तामीर हो गया, लेकिन जहाँ पे पुलों के वो खाने थे वहीं पे लोगों ने कमरे बना के उस पर कब्जा कर लिया। लेकिन सीधे हाथ पे जो जाने का रास्ता है ये जीटी रोड पे, ये वैसे का वैसा रहा। उस ज़ख़ीरे के अंदर अब शाहदरा अस्पताल कायम हो गया है, ज़ख़ीरा ख़त्म हो गया है जो दरख्त थे। मैं उससे आगे ट्यूबें हम लाहौर से लाए हुए थे, चला गया अपनी वालदा को चरपाई के साथ ट्यूब पर बांध के वालदा को निकाला वहाँ से। सब लोगों से भी कहा, बाबज वगैरह से, उन्होंने कहा नहीं हम ऊपर हैं, आप वालदा को ले जाओ। मैं अपनी वालदा को लाहौर में ले आया। फिर 2 दिन के बाद चेलम का जुलूस था, मैं दोबारा इमामिया कॉलोनी में आया। पानी ज़रा कम हो गया था लेकिन था। जब मैं आया तो माल वैशी लोगों के भैंसे हमारी शारा नजत से बह के जा रही थी। लोगों के घरों घरेलू सामान जो था बह रहा था। जब मैं 19 सफ़र को आया तो लोग छतों पे थे और ऊपर हेलीकॉप्टर और छोटे जहाज़, ये खाने वाने के पार्सल, बिरयानी के पार्सल, नान पकौड़े, जामी कबाब, ये प्लास्टिक के थैले बना के ऊपर से फेंक रहे थे, लोग उनको उठा रहे थे। मैंने सैयद ग़ियासुद्दीन हुसैन नकवी जो क़स्र अहले बैत के बानी और इस जुलूस के बानी है, उनसे कहा कि हमें चेलम का जुलूस मुलतवी नहीं करना चाहिए, अगले साल कौन चाहिए कौन मरे। जब उनसे मशवरा किया तो उन्होंने बिल्कुल कहा आप ठीक कह रहे हैं। क़स्र अहले बैत पुराना पीछे था और निचले जगह पे था, बड़ा पानी था, उसके अंदर पानी छतों को छू रहा था। ताज़िए दरगाह के या निकलने वो भीगे हुए थे, पानी में डूबे हुए थे। हमने ताज़िए को उठाया, उसे लाकर चौक में भी कमर तक पानी था, इंसान डूब रहे थे। लेकिन यह सड़क ज़रा ऊंची थी। वहाँ पे हमने ऐलान किया कि चेलम का जुलूस हर हाल में निकलेगा। जब दरूद की आवाज़ दूर तक गई, नारों की आवाज़ दूर तक गई, तो काफ़ी लोग आफ्ताब हुसैन शाह मरहूम मखबूल के बेटे थे, मुजतबा और हसन मुजतबा कासमी, गोनी शाह मरहूम, मेले शाह मरहूम, अशरफ कासमी मरहूम, ये सब है। मेले शाह तो जिंदा, अल्लाह पाक उनको ज़िंदगी अता फरमाए। गोनी शाह साहब दुनिया से नहीं रहे, लेकिन मैं जितनी इज़्ज़तदारी इमामी कॉलोनी में होगी उनको अजर व सवाब उनके लिए सदका जारिया रहेगा। वो लोग इकट्ठे हो गए, जब ताज़िया कंधों पे उठा, नीचे पानी था, ऊपर ताज़िया था, हुसैन हुसैन करते हुए हम आस्ता आस्ता जा रहे थे, तो छतों पे लोग बैठे हुए तनकीद भी कर रहे थे मुझे कि ये पागल आदमी है, हमारे घरों में सामान नहीं रहा, रोटी नहीं है, इसे हमें अपनी पड़ी है, इसे अपनी पड़ी। लाहौर से आगे इसने ताज़िया उठा दिया है, लोग पानी में ताज़िया डाल रहे हैं, पानी में मातम हो रहा है। वो देखते थे, बहुत सारे लोगों ने सराहा भी, बहुत सारे उर्दू स्पीकिंग दरगाह बाप से बूढ़े बूढ़े आदमी पानी में से आए मेरे पास और सीने पे हाथ रखा, हुसैन हुसैन करते हुए
آہستہ آہستہ وہ جلوس جو تھا وہ آگے بڑھا، چوک حسنین سے چلتا چلتا چوک عباس تک آیا. وہاں پہ بہت سارا رونق بن گئی. اس زمانے میں 88 میں جتنے مکانات تھے لوگ تو اوپر سے اتر آئے. بہت ساری جذبے والی عورتیں بھی تھیں جو باوجود پانی کے گھر کے بھیگے ہوئے تھے پانی میں، لیکن تازی کے پیچھے پیچھے خواتین بھی چلتی آ رہی تھی. وہ چیلم کا جلوس تازی کا وہ ہم لے کر خیمہ گاہ بھی نشیب میں تھا، نیچے تھا، اس میں بھی پانی بھرا ہوا تھا، بہت پانی تھا خیمہ گاہ امام حسین علیہ السلام پہ. میں اس سے آگے تازیہ جا کر اختتام تک وداع تک پہنچا. میں نے کہا لو جی آج کا مکمل ہو گیا ہے. امام حسین علیہ السلام کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، سامنے ٹیلہ زینبیہ کا پلاٹ تھا، بی بی زینب سلام اللہ علیہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں زندگی کا کوئی پتہ نہیں آئندہ جہلم ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو، سانس آئے یا نہ آئے، لیکن ہم نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے. کربلا میں تو لوگ جتنے شہید ہوئے پانی کو ترس رہے تھے، یا پانی کا سیلاب آیا ہوا ہے، پانی ہی پانی ہے. کبھی پانیوں میں تازیہ ہے، کبھی پانی کو ترستے ہیں. محسن نقوی شہید نے کہا تھا سیلاب جو دیکھتا ہوں تو آتا ہے دل میں خیال، پانی بھٹکتا پھر رہا ہے تلاش حسین. یہ تلاش حسین علیہ السلام تھی. اس پانی کے اندر جو تازیہ کا جلوس نکلا، جتنے لوگ اس زمانے کے تھے کافی دور لوگ چلے گئے، اللہ درجات بلند فرمائے، لیکن وہ پانیوں کے اندر پانیوں پہ حسین حسین ہو جانا. پانی کی سبیلیں تو لوگ پلاتے ہیں، آگ پہ ماتم تو کرتے ہیں، زمین کی دھرتی پہ ماتم تو ہوتا ہے، لیکن پانی پہ ماتم سیلاب کے دنوں میں، برف باریوں پہ ماتم تو گلگت بلتستان میں ہوتا ہے. یا سیلاب آئے ہوں تو ایک طرف لوگ ہوتے ہیں، ایک طرف مجلس پڑھنے والا ہوتا ہے. لیکن 1988 کا یہ یادگار چیلم تھا جو امام حسین علیہ السلام کا منایا گیا. اس زمانے میں سوشل میڈیا تو نہیں تھا. ہمارے شیعہ اخباروں نے یا قومی اخباروں نے دیکھا کہ چیلم کا جلوس شیخ پریز ضلع میں امامیہ کالونی میں، لاہور میں تو نکلنا تھا، لاہور میں تو سیلاب نہیں تھا. 20 سفر کا تو یہاں ویلی الافشاء سے تازیہ نکلتا تھا. لیکن امامیہ کالونی کا جب دھوم مچ گئی، چہم گوئیاں ہونے لگی، کانوں کان خبر گئی چیلم کے جلوس میں لاہور میں کہ کل امامیہ کالونی میں وقار الحسنین نقوی نے نوجوان ہوتے ہوئے جلوس نکالا چیلم کا. تو پھر بیگم افسرہ قزلباش تک، مرحومہ مقبورہ تک جب خبر گئی، وہ اس زمانے میں انہوں نے ایک ٹرک راشن کا بھیجا اپنے مینیجر سید جعفر حسین صاحب کو. قزلباش مقدم کے جو مینیجر تھے سید جعفر حسین، احسان علی، زمان خان شاہ ترمذی، ان ساتھیوں کو بھیج کے پھر امامیہ کالونی کے مالک سید رضی حسین لدھیانوی وہ موجود تھے. سب لوگوں میں راشن تقسیم کر کے امامیہ کالونی کی جتنی آبادی تھی سب لوگوں میں راشن جو تھا وہ سیلاب کے دنوں کے بعد 2 دن بعد پانی اتر گیا تھا. 21-22 سفر مظفر کو یہاں پہ جب ٹرانسپورٹ آ سکتی تھی، ٹرک میں راشن آیا، آٹے کے تھیلے، گھی کے ڈبے، چینی کے پیکٹ، وہ سب لوگوں میں تقسیم کیے گئے. میں سمجھتا ہوں بیگم افسردہ قزلباش کو اور سید جعفر حسین جو دنیا میں نہیں رہے، سید رضی حسین لدھیانوی دنیا میں نہیں رہے، ان کے لیے صدقہ جاریہ رہے گا. یہ راشن تقسیم کرتے ہوئے بھی پرانی تصویر میرے پاس تھی. میں زمانے کو بتانا چاہتا ہوں، آنے والی نسلوں کو، نئی نسل کو، کہ بیگم افسردہ قزلباش نے کیا کیا تھا اور کالونی کے مالکوں نے کیا کیا تھا، اور ممتاز ازدار جو بانی سید غیور حسین نقوی مرحوم و مغفور، ان کے لیے بھی صدقہ جاریہ رہے گا. اللہ وما علینا الا البلاغ.